अम्मा जी अलकमा नूं माफ कर दो। नहीं, बड़े दुख दिते ने, बड़ा जुल्म किया है, मैं माफ नहीं करना। अम्मा माफ कर दो, मैं माफ नहीं करना। अच्छा बिलाल लकड़ियां इकट्ठियां करो ते अलकमा नूं ना अग विच सट दो। मां सी ना, कलेजे नूं हथ पिया ते कलेजा जदों मूंह नूं आया ना कहन लगी या रसूल अल्लाह, मेरी नज़र दे सामने मेरे सामने मेरा पुत्र अग विच, मैं तो नहीं बर्दाश्त कर। हुज़ूर ने फरमाया अम्मा जे मुहम्मद दी अग जलाई बर्दाश्त नहीं तो रब दी अग च किवें बर्दाश्त करेगी। माफ कर दे। सैयदा उलमा ने लिखा है कि उसी जगह ते खड़ी होकर उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह गवाह बन जाओ, मैं अपने पुत्र दियां सारियां खतावां माफ कर देती। हुज़ूर फरमांदे ने जाना बिलाल जरा हुण वेख गया की कैफियत है, हुण वेख गया की माहौल है। हजरत बिलाल हजरत अलकमा दे हजे दरवाजे ते पहुंचे सन, अंदरों आवाज आ रही है ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा नहीं जिन्होंने याद है बल्कि सारे याद है। अज जेरा लल के परे ना मरण वेले जुबान ते आ जाए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सारे पढ़ोगे मेरे नाल ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर अकीदा दे के जावा जिसे नसीब नहीं है हुब्बे अहले बैत रसूल, जिसे नसीब नहीं है हुब्बे अहले बैत रसूल, उसे नसीब कहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा। मेरे तक पूरी आवाज आनी चाहिए, सारे रल के पढ़ोगे ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह। नबी के यारों को दिल में बसा के देख जरा, हसन हुसैन को अपना बना के देख जरा, तो खुद कहेगी ज़ुबान ला इलाहा। मैं सलाम करा हजरत बिलाल कहंदे होए काफरो जिन्ना मर्जी ढिल ला लो, मैं कलमा बोलो बोलो मैं कलमा नहीं छड़ना, मैं कलमा नहीं छड़ना। उन्हें जुल्म दी इंतहा कर दी, बिलाल दी चर्बी ने पिघल के अंगारे ते बुझ गए, पर हजरत बिलाल दे अंदर जलन वाली ईमान दी चिंगारी ना बुझा सके। उसी जो बनते जोश दे नाल हजरत बिलाल कलमा पढ़ दे नजर आंदे। एक दिन महबूब ने कहा बिलाल गल सुनना, कलमा आस्ता पढ़ लिया कर। तुसी ते ज़ुबान अल्लाह उच्ची कह लो, मैं बिलाल दी कह रहा। हुजूर बिलाल नू क्या है आस्ता बोलिया कर, तानू तो नहीं क्या, तुसी ज़ुबान अल्लाह उच्ची कह दियो। बिलाल हल्का हाथ रख, कोई गल नहीं, मैं रब नू कह देंगा। अल्लाह अल्लाह। हजरत अबू बकर गए, जाके क्या बिलाल हल्का हाथ रख, हुजूर फरमांदे मैं रब नू कह देंगा। सुभान अल्लाह कह देंगा, मैं रब नू कह देंगा, कोई गल नहीं, हल्का हाथ रख। जिसम चोर चोर लबा चो खून, बिलाल उठ के बह गए, कहन लगे यार अबू बकर महबूब दा पैगाम ते ले आए ना, हुण गुलाम दा भी पैगाम ले जा।
غلام دا بھی پیغام لے جا کی پیغام ہے ابو بکر گل سن محبوب نو جا کے کہہ دے اے یاریاں انیاں کچیاں نہیں جیڑیاں انہاں کافراں دے تشدد دے نال ٹوٹ جان جتھے انہاں دے ظلم اے مینوں مار دے تھک جان گے پر بلال محبوب تیرا نام لیندا نہیں تھکے گا ایک جان نہیں 100 جان نہ بھی ہون تے مصطفیٰ تے قربان کر دے ماں آواز آندی ہے محبوبہ ہن ویلا آ گیا جے بھیجنا ابو بکر صدیق نو پیسے لے کے جائے تے ذرا بلال نو خرید کے لے آئے ہائے میں سلام کرا انہاں پیسیاں دے اندر ابو بکر دے پیسے بھی موجود محبوب دا حصہ بھی موجود پھر مننا پائے گا محبوب بھی بلال دا خریدار صدیق بھی بلال دا خریدار اگر اجازت ہو میں تے آخر دے اندر ایک چوندا شیر سبحان اللہ کہہ دے یار میں الحمدللہ تحدیث بن نعمت طور تے کہہ رہا ہیں صرف اگر حضرت بلال دے لفظ تے رکا نا تے ایک نہیں ہزارہ جمعے گزر جان گے بلال دی پہلی بے دا شان بیان نہیں ہو سکتا سبحان اللہ کہہ دے تو ایمان پیدا کرو یہ رفعت ذکر مصطفیٰ ہے نہیں کسی کا مقام ایسا کے پڑے گا یہ رفعت ذکر مصطفیٰ ہے نہیں کسی کا مقام ایسا آپ کا مدثر صاحب نیا دوریاں چلیاں نہیں پڑے جمعہ بعد آئے تھوڑے لیرے آ جاؤ نیرے آ جاؤ سبحان اللہ کہہ دے بلند آواز نال یہ رفعت ذکر مصطفیٰ ہے نہیں کسی کا مقام ایسا جو ذکر بعد خدا ہے افضل ہے ذکر خیر الانام ایسا نماز اقصیٰ میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا سلام تجھ پر بلال تجھ پر نثار جاؤ کہ خود نبی نے تجھے خریدا بلال تجھ پر نثار جاؤ کہ خود نبی نے تجھے خریدا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام